आप सब पर सलामती हूं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक सियासतदान की तो जीत हुई है, उसने जो बातें की थी उसी तरीके से मंजरनामा वज़ा हो रहा है। लेकिन माजी में अगर वो गलतियां कर चुका है तो शायद इस वक्त इतनी अकल आ चुकी है। अब उसके ऊपर जो सिस्टम का नंगा होना है बाकायदा तौर पे, अगर सिटिंग जज वो भी सुप्रीम कोर्ट का और उसका चीफ जस्टिस भी बैठ के कोई खत का इजहार करे जिसके ऊपर एलामिया ये जारी हो कि 25-26 मार्च 2024 को खत मौसूल होता है। मार्च 2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस मज़कूरा खत में लगाए गए इल्जामात की संगीनी को देखते हुए चीफ जस्टिस उसी दिन फिर चीफ जस्टिस और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम जजेस के साथ इफ्तार के बाद 8 बजे मीटिंग बुलाते हैं और चीफ जस्टिस की रिहाइश गाह पे शाम 2.5 घंटे तक जारी रहने वाली मीटिंग में तमाम जजेस के तहफुजात को इनफरादी तौर पर सुना जाता है। तो उस पे क्या है, इंटरवेंशन होती है, उसके ऊपर बात होती है, फिर पाकिस्तान बार काउंसिल बोलती है, दीगर बार काउंसिल्स बोलती हैं, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल, हाई कोर्ट बार काउंसिल्स वो बोलती हैं। 27 मार्च 2024 को अटॉर्नी जनरल और वजीर कानून से मुलाकात होती है। उसके बाद सीजेपी जो है वो प्यूजन सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर, पाकिस्तान बार के सीनियर तरीन मेंबर से भी मुलाकात करते हैं और काउंसिल इस्लामाबाद में मौजूद होती है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जजेस का फुल कोर्ट इजलास उसी दिन शाम 4 बजे बुलाया जाता है, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करता है। फुल कोर्ट जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से भेजे गए खत में उठाए गए मसाइल के ऊपर गौर करता है कि हमें धमकाया जाता है, हमारे खानदान वालों को उठाया जाता है, हमारे अमले को धमकाया जाता है, हमारे बेडरूम्स के अंदर कैमरे लगाए जाते हैं। फुल कोर्ट के अरकान की अक्सरियत में इस बात पे फिर इत्तफाक राय पाया जाता है कि सूरत हाल की संगीनी के पेश नजर चीफ जस्टिस जो है वो वजीर आजम पाकिस्तान से मज़कूरा खत में उठाए गए मसाइल के ऊपर मुलाकात कर सकते हैं और फिर उसके बाद इजलास को मुलतवी कर दिया जाता है। अब कल के दिन वजीर आजम जो है वो मुलाकात करते हैं। वजीर आजम, वजीर कानून और अटॉर्नी जनरल के हमरा 28 मार्च 2024 को दोपहर 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस, सीनियर प्यूसन जज और सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार से मुलाकात करते हैं। यह मुलाकात तकरीबन 1 घंटे तक जारी रहती है। चीफ जस्टिस वाज़े तौर पर यह कहते हैं कि जजेस के मामलात और अदालती काम में एग्जेक्टिव की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अब चाहे ये एलामिया के तौर पे हो या वो बांगे दोहल हो, और वो कहते हैं किसी भी सूरत में अदलिया की आजादी पर समझौता नहीं होने दिया जा सकता। उन्होंने और सीनियर जज ने कहा कि अदलिया की आजादी एक बुनियादी सुतून है जो कानून की हुक्मरानी और मजबूत जमहूरियत को बरकरार रखता है। इजलास के दौरान पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत एक इंक्वायरी कमीशन बनाने की तजवीज दी जाती है, जिसकी सरबराही जो है वो इस मामले की इंक्वायरी के लिए एक रिटायर्ड जज को दी जाएगी ताकि वो इसकी सरबराही करें। वज़ीर आज़म ने यह अहद किया है कि मज़कूरा कमीशन की तश्कील की मंजूरी के लिए वफाकी काबीना का इजलास जो है वो बुलाया जाएगा और वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस और सीनियर प्यूसन जज के इजहार ख्याल की मुकम्मल तौर पर तायद की है और उन्हें मजीद यकीन दिलाया है कि वो आज़ाद अदलिया के लिए, उसको यकीनी बनाने के लिए दीगर मुनासिब जो इकदाम हैं वो उठाएंगे और जिसमें मुतल्लिका महकमों को ये हिदायत जारी करना है और पैराग्राफ 53 के मुताबिक कानून साजी शुरू करना शामिल है। और सू मोटो नंबर 7/2017 फैजाबाद धरना फैसला, उसके बाद से पिछली मुलाकात के तसलसल के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई और दोबारा फुल कोर्ट मीटिंग बुलाने पे जजेस को वज़ीर आज़म के साथ होने वाली मुलाकात ने बातों से आगाह किया कि उसमें क्या बातें हुई और मुझे क्या यकीन दहानी करवाएगी। अब सवाल यह है कि क्या मियां शहबाज शरीफ साहब इस पे इकदाम उठा सकते हैं? हाँ, नवाज शरीफ साहब होते तो मामला और थे। शहबाज शरीफ साहब क्या उठा सकते हैं इस बारे में इकदाम? एक बहुत बड़ा मामला है। इस पे तमाम जजेस जो हैं, बिलखुसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासी जमातों की बात करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कहीं कहीं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी, क्योंकि वो इसका सेटबैक भुगत चुकी है, उसे आफ्टर शॉक्स इसके मिले हैं और अभी तक वो भुगत भी रहे हैं। जिस तरीके से ख्वाजा आसिफ साहब अभी भी बैठ के बात ये करते हैं कि मुझे उस वक्त के जब एक्सटेंशन दी गई थी उनको साबिक आर्मी चीफ को, बाजवा साहब को, तो बाजवा साहब को एक्सटेंशन देने के बाद मुझे ये कहा गया था कि मामला ठीक कर लो, नवाज शरीफ का साथ छोड़ दो, तुम्हारे केसेस भी खत्म हो जाएंगे, तुम्हारी जगह जो है फंसी हुई वो भी क्लियर हो जाएगी। मुझे बाकायदा तौर पर धमकाया जाता था। तो इस ज़मन के अंदर अब क्या ये फैसले लिए जाएंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, ये बुनियादी बात है। दूसरी बात ये कि रेफ्ट देखें, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मंजूरी के बाद मुश्तरका मफादात काउंसिल की तश्कील 9 का नोटिफिकेशन एक जारी हुआ है। 8 रुकनी मुश्तरका मफादात काउंसिल है जिसके चेयरमैन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं, जबकि चारों सूबों के वज़राए आला जो हैं वो बतौर मेंबर काउंसिल इसके अंदर शामिल होते हैं। अब
مشترکہ مفادات کونسل میں پہلی مرتبہ وزیر خزانہ کی جگہ وزیر خارجہ کو شامل کیا گیا، اور وزیر خزانہ مشترکہ مفادات کونسل کے پرماننٹ ممبر ہوتے ہیں۔ لیکن وزیر اعظم شہباز شریف نے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب کے تجربے کو دیکھتے ہوئے اور صوبوں سے معاملات طے کرنے کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے انہیں مشترکہ مفادات کونسل کا حصہ بنا لیا ہے، اور وزیر خزانہ کو اس کے اندر شامل نہیں کیا۔ اب وزیر خزانہ اس کے اندر شامل نہیں ہے، بھائی صاحب اگر سارا کچھ وزیر خزانہ کا اسحاق ڈار صاحب نے کرنا ہے تو محمد اورنگزیب صاحب کو اتنی تگودو دینے کی ضرورت کیا تھی؟ اتنی ٹینشن کیوں دی؟ ان کی جو باہر کی شہریت تھی وہ کیوں ختم کروائی؟ آپ یہ چیزیں پاکستانی شہریت کیوں ان سے اپلائی کروائی اگر یہی سارا کچھ کرنا تھا؟ نوٹیفکیشن کے مطابق مشترکہ مفادات کونسل میں وزیر دفاع خواجہ آصف اور خیبر پختونخوا سے وزیر سیفران امیر مقام بھی شامل ہیں۔ نوٹیفکیشن کے مطابق مشترکہ مفادات کونسل جو ہے وہ 21 مارچ 2024 سے وجود میں آئی ہے۔ اب یہ رفت باقاعدہ طور پہ ظاہر کرتی ہے کیبنٹ کے حوالے سے، اور اس ضمن کے اندر جو پنجاب سے ہیں، پنجاب کی وزارت اعلیٰ نگرانی کے طور پہ وہ دیکھتے رہیں۔ اب وہ وزارت داخلہ کے طور پہ موجود ہیں، وزیر داخلہ ہیں، اور جب یہ سارا معاملہ ہوا ہے ججز کے حوالے سے تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ تو اس حد تک خدشے کا اظہار کرنے لگ پڑے تھے کہ جیسے کوئی پہلے بولتا تھا اور کوئی عملداری اور عمل درآمد نہ ہونے پہ کسی دوسرے کی دخل اندازی پہ بات کیا کرتا تھا تو وہ اغوا ہو جاتا تھا۔ تو کیا یہ 6 ججز سے اغوا ہو جائیں گے؟ کیا اب ان کا گلا بھی گھونٹ دیا جائے گا اور ان کی آوازیں بھی بند ہو جائیں گی؟ اور اگر یہ باتیں ہو چکی ہیں تو کیا وہ بات کہ جو لاہور ہائی کورٹ کے ایک جسٹس نے کہی تھی کہ سسٹم کو تبدیل کرنے کے لیے 200 افراد کی قربانیاں چاہیے، تو کیا انہی قربانیوں کا آغاز ہو چکا ہے؟ تو اس ضمن کے اندر کہا یہ جا رہا ہے کہ اگلے دنوں میں ملاقات جو ہے وہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل میں کر سکتے ہیں عمران خان سے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ ملاقات ہوتی بھی ہے یا نہیں ہوتی، صرف قیاس آرائیوں تک محدود ہے۔ اس کے ساتھ پاکستان اور بھارت کے حوالے سے جو معاملات ہیں، ایک بیان دیا ہے وزیر خارجہ نے، اور بیان دیا ہے معیشت کے حوالے سے کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کے ساتھ پھر سے تعلقات بحال کرے گا اور معاشی طور پہ بائیلیٹرل ٹریڈ ہماری چلے گی، جس کے اوپر پاکستانی میڈیا پہ تو اتنا تذکرہ نہیں ہوا، لیکن بھارتی میڈیا پہ اس کا بہت تبصرہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے 2014 کو اس کے اندر مینشن کیا ہوا ہے کہ 2014 میں جب پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی تو کس طریقے سے ٹریڈ چل رہی تھی۔ پھر اس کے بعد انہوں نے حالات حاضرہ کو بھی کیا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اور وہی وزیر خزانہ وزیر خارجہ ہیں، اور بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کو دیکھ رہے ہیں، تو وہی یہ کلیم کرتے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت خزانہ کو بھی وزیر خارجہ ہی دیکھ رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کا بیان جو ہے وہ بڑا اہمیت کا حامل ہے۔ لیکن دوسری طرف سے ہمارے وزیر خزانہ جو ہیں وہ اس پہ بات کرنے سے گریز کر رہے ہیں، انہوں نے اس پہ کامنٹس دینے سے بھی گریز کیا۔ تو سوال یہ ہے کہ اگر وزیر خزانہ نے کچھ نہیں کرنا اور کرنا اسحاق ڈار صاحب نہیں ہے تو وزیر خزانہ کو آگے لانے کی ضرورت کیا ہے؟ یا تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے فیس سیونگ دی ہوئی ہے اسحاق ڈار صاحب کو محمد اورنگزیب صاحب کی صورت میں، سارے اقدامات اسحاق ڈار صاحب ہی اٹھائیں گے، لیکن اسحاق ڈار صاحب کے اوپر بہت سی باتیں ہو چکی ہیں اور لوگ ان کے اوپر تکیہ نہیں کرنا چاہتے، اور جو لوگ ہیں جو آپ کے اتحادی ہیں وہ بھی ان سے خائف ہیں، اور اتحادیوں کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے کارکنان بھی خائف ہو جائیں گے اگر اسحاق ڈار صاحب کی معیشت چلے گی اور انہی کی پالیسی آگے چلے گی۔ تو اس لیے فیس سیونگ کے طور پہ انہوں نے محمد اورنگزیب صاحب کو آگے رکھا ہے کہ یہ وزیر خزانہ ہے، لیکن بیک اینڈ پہ سارے کے سارے احکامات جو ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب کے چل رہے ہیں، تاکہ کل کو اگر بیشنگ بھی ہوتی ہے تو وہ محمد اورنگزیب صاحب پہ ہو، اسحاق ڈار صاحب پہ نہ ہو، اور اگر کچھ بہتری ہوتی ہے تو اس کا کریڈٹ محمد اورنگزیب صاحب کو نہ ملے بلکہ اسحاق ڈار صاحب کو ملے۔ اس طرح سے سیاست اگر چلانی ہے چلائیے، دیکھتے ہیں کتنی دیر چلتی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔